आयातन लिकौमी यस्माऊन, और उसके साइंस में से, उसकी आयात में से तुम्हारा सोना है जो कि तुम रात और दिन को सोते हो। एंड योर सीकिंग ऑफ हिज बाउंटी, और उसका रिज़्क तलाश करते हो। इंडीड इन दैट आर साइंस फॉर अ पीपल हु लिसन, इसमें उन लोगों के लिए निशानियां जो सुनने वाले हैं। स्लीप में क्या साइन है, स्लीप क्या होती है, स्लीप पे कभी रिसर्च करें। नींद क्या है, नींद में हमारे साथ क्या हो रहा होता है, हम क्यों सोते हैं, हमें सोने की नीड क्या है, और इसमें क्या साइन है ऐसा कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसमें तुम्हारे लिए साइन है। मैं मुख्तसरन आपको स्लीप के बारे में बताता हूँ। स्लीप की 4 स्टेजेस होती हैं। नॉर्मल जो हमारी स्लीप होती है उसकी 4 स्टेजेस होती हैं। एक होती है लाइट स्लीप, एक होती है हाफ अवेक और हाफ एस्लीप, ये पहली स्टेज है। दूसरी होती है लाइट सी स्लीप, जब हमारी आंखें बंद हो जाती हैं, जब हमारा ब्लड प्रेशर लो होने लग जाता है, हमारी हार्ट बीट गिरने लग जाती है और हमारे मसल्स रिलैक्स होने लगते हैं, ये लाइट स्लीप है। उसके बाद डीप स्लीप होती है। डीप स्लीप में लोएस्ट हमारा जो है वो हमारी जो डेल्टा वेव, उन्हें कहते हैं डेल्टा वेव्स। अगर CRO से देखें, उन्होंने साइंटिस्ट ने देखा CRO लगा के, ज़ाहिर है जो वेव्स बन रही थी, वोल्टेज वर्सेस टाइम जो ग्राफ बन रहा था, वो बहुत लंबी थी और वो बहुत, उनकी जो पीक थी, उनका जो क्रेस्ट था यानी जो एम्पलीट्यूड था वो बहुत लो था। इनको डेल्टा वेव्स कहते हैं। मतलब क्या है कि ब्रेन ऑलमोस्ट डेड हो जाता है, ऑलमोस्ट मतलब इनएक्टिव हो जाता है जब हम डीप स्लीप में होते हैं और हमारे मसल्स टोटली रिलैक्स कर चुके होते हैं। और उसके बाद क्या होता है, हमारा ब्लड प्रेशर लोएस्ट होता है। लेकिन अगर ये कैफियत जारी रहे तो इंसान की डेथ हो जाती है। इसलिए चौथी स्टेज आती है स्लीप की जो अल्लाह ने दी, उसको कहते हैं REM स्लीप, रैपिड आई मूवमेंट स्लीप। रैपिड आई मूवमेंट में ऐसी मिरेकुलस चीज़ हो रही होती है कि अगर आप किसी की, ज़ाहिर है आगे तो ये होते हैं ना, आई लिड्स होते हैं, अगर आई लिड्स ना हो और आप किसी को सोते देख लें तो आप डर जाएं और डर के भाग जाएं, क्योंकि रैपिड आई मूवमेंट में आपके जो आई बॉल्स हैं वो बहुत तेज़ी से मूव कर रहे होते हैं, उनकी बहुत रैपिड मूवमेंट हो रही होती है आपकी आई बॉल्स की। इसको कहते हैं REM स्लीप। REM स्लीप में आपका ब्लड प्रेशर दोबारा नॉर्मल होता है, आपके मसल्स दोबारा नॉर्मल होते हैं, आपका ब्रेन एकदम एक्टिव हो जाता है जैसे जागा हुआ है। और REM स्लीप में आपको ड्रीम्स आते हैं। जो ड्रीम्स हैं वो इस स्टेज में आते हैं। दूसरे में भी आ सकते हैं, डीप स्लीप में, लाइट स्लीप में भी आ सकते हैं, कॉन्शियसनेस की वजह से, सबकॉन्शियस की वजह से। लेकिन विविड ड्रीम्स, क्लियर ड्रीम्स जो हैं वो आपको REM स्लीप में आते हैं, क्योंकि आपका ब्रेन फुल एक्टिव हो जाता है। किस लिए? आपको डेथ से बचाने के लिए। अगर REM नहीं होगी, आपकी बॉडी के टिश्यूज़ हील नहीं करेंगे, वो फॉर्म नहीं करेंगे, आपके ज़ख़म हील नहीं होंगे और आपकी बॉडी की डेथ हो सकती है, क्योंकि आपका ब्लड प्रेशर एक्सट्रीमली लो चला जाता है जब आप डीप स्लीप में होते हैं। और REM स्लीप में आपको विविड ड्रीम्स आते हैं और REM स्लीप में आपकी बॉडी पैरालाइज हो जाती है, कम्प्लीटली पैरालाइज। ये अल्लाह की तरफ से डिफेंस मैकेनिज़्म है। क्यों? क्योंकि अगर REM स्लीप में आपकी बॉडी पैरालाइज नहीं होगी तो आप स्लीप वॉक शुरू कर देंगे, आप वो जो ड्रीम्स देख रहे हैं उन पे एक्टिंग करना शुरू कर देंगे, क्योंकि आपका ब्रेन एक्टिव है, आपका ब्रेन जिंदा है, आपका ब्रेन सब कुछ कर रहा है, लेकिन आपकी बॉडी अल्लाह ने पैरालाइज कर दी है कि नहीं, उठना नहीं है। और उसी दौरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला रूह भी उठा रहा है। कुरान में है, अल्लाह कहता है कि तुम्हारी रूह को अल्लाह कब्ज़ कर लेता है जब तुम नींद में होते हो। इसीलिए तो हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहि नुशूर, ऑल प्रेज़ इज़ टू अल्लाह, जिसने हमें मौत के बाद ज़िंदगी दे दी। कौन सी मौत? ये मौत है, रूहें बुला लेता है अल्लाह ताला। अब ये REM के दौरान बुलाता है या ओवरऑल बुलाता है, वल्लाहु आलम, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन कुरान की आयत है कि अल्लाह रूहों को कब्ज़ कर लेता है उस दौरान। और जिन लोगों को स्लीप वॉक होती है तो याद रखें, उनके जो पॉन्स होते हैं, जो ब्रेन का स्ट्रक्चर है पीछे, उसमें मसला होता है, तो वो स्लीप वॉक शुरू कर देते हैं। तो REM के बारे में मैं बात कर रहा था कि रैपिड आई मूवमेंट में जिस्म पैरालाइज हो जाता है, और पैरालाइज होने की वजह, वरना इंसान जो है वो परफॉर्म करने लग जाएगा वो एक्शन जो वो ड्रीम में देख रहा है। अगेन ये अल्लाह ताला की तरफ से डिफेंस मैकेनिज़्म है, क्योंकि उस टाइम इंसान बहुत कमज़ोर हालत में, उस टाइम बड़े से बड़ा बादशाह और जनरल और रेसलर, वो भी इतना ज़्यादा कमज़ोर है कि कोई भी उसके मुंह पे तकिया रख के उसे मार सकता है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी हिफाजत करता है इंसान की। और उस दौरान इंसान के टिश्यूज़ रिपेयर होते हैं, बॉडी हील होती है, और बहुत से और प्रोसेसेस जो हैं वो हो रहे होते हैं। ये जो साइकिल है ये 4 से 5 बार चलता है नींद में। आम नींद 6 घंटे 7 घंटे की नींद में 4 से 5 बार ये साइकिल रिपीट होता है, जैसे गाड़ी के गेयर्स चेंज होते हैं, यानी लाइट स्लीप, डीप स्लीप और फिर REM, फिर रिपीट होता है लाइट स्लीप, डीप स्लीप, REM। क्यों रिपीट होता है? अगर बंदा REM में ही है और बॉडी पैरालाइज है, फिर तो उसको जो है वो उसकी मौत वाक़ई हो सकती है अगेन। इसीलिए अल्लाह ने कहा कि असहाबे काफ को हम करवट दिलवाते रहते थे,
309 سال سلوائے لیکن کروٹ دلواتے رہتے، کیونکہ اگر ایک ہی آپ کروٹ میں ہیں تو پھر آپ کو آپ کے بلڈ ویسلز بلاک ہو سکتے ہیں اور اس کی وجہ سے بہت کچھ ہو سکتا ہے، ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے لائٹ سلیپ میں بندہ خود کروٹ بدلتا ہے، لائٹ سلیپ میں برین شفٹ ہو جاتا ہے، انسان ایک دم جو ہے وہ اٹھ جاتا ہے، مے بی اٹھتا نہیں ہے تو اس کا برین ایک دم سے اس کو میسج بھیجتا ہے کہ تم نے کروٹ بدلنی ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ کے سائنس ہیں ان میں. اسی لیے دیکھیں جو دعا ہے سلیپ پیرالسس کچھ لوگوں کو ہو جاتا ہے، تو یہ دعا پڑھنی چاہیے جب انسان ایک دم خوف سے اٹھ جائے. اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادی و من ہمزات الشیاطین و ان یحضرون. I take refuge in the perfect words of Allah from His anger and punishment and from the evil of His servants and from the madness and appearance of devils. چوتھی چیز اس دعا میں ہے فرام دی میڈنس اینڈ اپیرنس آف ڈیولس، جو کہ REM کے دوران ہوتا ہے. مطلب میری یہ ریسرچ ہے، ریپڈ آئی موومنٹ کے دوران جو ویوڈ ڈریمز ہوتے ہیں ان میں اپیرنس آف ڈیولز ہوتی ہے اور شیاطین بہت کچھ کر سکتے ہیں، حملے کر سکتے ہیں. تو یہ دعا ڈیورنگ ان ریسٹ آف سلیپ ہے. جسٹ ٹو اپریشیٹ کہ قرآن لغت کے حوالے سے کتنا رچ ہے اور ایک میریکولس لنگوسٹک حوالے سے قرآن از سو میریکولس. اللہ نے نیند کے حوالے سے مختلف جو ہے وہ ورڈز قرآن میں استعمال کیے. لا تأخذوا سنۃ ولا نوم، آیت الکرسی. یہ جو ورڈ سنہ ہے اس کا مراد ہے اونگ آنا، یعنی لائٹ سلیپ کہہ لیں کہ جب کوئی انوائرمنٹل کیو کی وجہ سے انسان کو جاگ آ جائے. جیسے میں یہاں بیٹھا ہوں، بیٹھے بیٹھے مجھے اونگ آ جاتی ہے، میں ایک دم سر نیچے کرتا ہوں، سو جاتا ہوں، لیکن دروازہ کھلتا ہے تو میں ایک دم اٹھ جاتا ہوں. اس کو کہتے ہیں سنہ. اور اللہ نے اپنے بارے میں کہا کہ اللہ کو سنہ بھی نہیں ہوتا، یعنی نیند تو بہت دور کی بات ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں رب کو نیند کی ضرورت ہے تو اللہ کو تو اونگ بھی نہیں آتی. جو کائنات کو سسٹین کرنے والی جو ذات ہے اس کو اونگ بھی نہیں آتی. پھر نیند کے لیے ایک ورڈ استعمال ہوا ہے النعاس. یہ سورہ انفال میں آیت نمبر 11 میں ہے، اذ یغشیکم النعاس امنۃ منہ. یہ جنگ بدر کے موقع پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صحابہ پہ نیند طاری کی تھی، آپ نے تاریخ میں پڑھا ہوگا. وہ نیند کو اللہ نے کہا النعاس. اس کا کیا مطلب ہے؟ ریممبر وین ہی اوورwhelmed you with drowsiness giving security from him. نعاس ایک ایسے سلمبر کو کہتے ہیں جو آپ کو پیس دے، جو آپ کو ایکٹیو کر دے، یعنی کہ پاور نیپ کو کہہ لیں. تو اللہ نے نعاس کا ذکر بھی کیا قرآن میں، ایسی نیند جس میں اللہ کی طرف سے انسان پہ سکینت نازل ہو. اسی لیے اس طرح کی نیند کی جو ہے وہ دعا کرنی چاہیے، کیونکہ نیند بھی بہت ضروری ہے انسانوں کے لیے. اس کے بعد رقود کا ذکر کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. کس سورہ میں ذکر کیا؟ اگر کوئی حافظ ہے یہاں پہ بتانا چاہے گا، رقود کس سورہ میں ذکر ہے؟ میں اس کی آیا بھی تب تک نکال لیتا ہوں. وَرُقُود اصحاب کہف، وچ سورہ؟ سورہ نمبر 18 سورہ کہف میں رقود کا ذکر ہے. میں آپ کو وہ آیا سنا دیتا ہوں ایگزیکٹ. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا. اور اگر تم ان کی طرف دیکھتے and you would think them awake، تم ان کی طرف دیکھتے تو تمہیں لگتا کہ وہ جاگے ہوئے ہیں. while they were asleep، وہ رقود کی حالت میں تھے. رقود کہتے ہیں ویری ڈیپ سلیپ کو، جب انسان اپنے انوائرمنٹ سے بری ہو جاتا ہے اور اس کو پتہ ہی نہیں لگتا وہ کہاں پہ پڑا ہوا ہے اور وہ اتنی ڈیپ سلیپ میں چلا جاتا ہے، ٹوٹل ڈسکنیکٹ کو جو ہے وہ رقود کہتے ہیں. اور یہ اصحاب کہف کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں رقود they were in deep sleep. اور پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں کروٹ دلوائی اور پھر یہ بھی کہا کہ اگر تم دیکھ لیتے ان کی طرف تو تم ڈر کے بھاگ جاتے کیونکہ تمہیں لگتا ان کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. مے بی ریپڈ آئی موومنٹ، واللہ عالم. میں یہ نہیں کہہ رہا اس آیت کی تفسیر ہے، نہ ہی ہم ایسا کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نیند کی ڈفرینٹ سٹیجز قرآن میں مختلف جو لغت ہے، رقود ہو گیا، نعاس ہو گیا اور پھر سنا ہو گیا، اور پھر ایک اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سبات جو ہے یہ چیپٹر نمبر 78 سورہ نبا میں آیت نمبر 9 میں آتی ہے. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا. اور اللہ تعالیٰ نے نومکم سلیپ اس لیے بنائی ہے، رات اس لیے بنائی سباتا، تاکہ تم اس میں ریسٹ کر سکو. اور یہ ریسٹ سباتا ایک اس قسم کی نیند ہوتی ہے جس میں انسان جو ہے وہ اگین ڈیپ سلیپ میں ہوتا ہے، سیرینٹی میں ہوتا ہے، پیس میں ہوتا ہے، اور اس کا باڈی سائیکل سرکیڈین ردم کو فالو کر رہا ہوتا ہے. یہ سباتا ہے.
اکارڈنگ ٹو دا روٹ ورڈس میں اگر ہم جائیں. سرکیڈین ردم کا میں نے نام لیا. سرکیڈین ردم کیا ہوتا ہے, اس پہ بھی آپ سرچ کریں. CIRCADIAN